یو خبر یاد ده پاکستان له ان شاء الله یو ملک هم شکست نشي ورکولی ځکه چې پاکستان د کلمې په بنیاد آزاد شوی دی نو پاکستان له شکست ناممکنه خبره ده. افغانان چې کوم دي نو هغوی دلته 50 کاله تېر کړه ده او د هغې لکه مطلب نمک حرامي وکړه ده د پاکستان سره د نورو ملکونو په خوله باندې په پاکستان باندې حمله وکړه ده. دا کوم هغوی چې کوم حمله کړې وه د هغې جواب خو ته میلاو هم شي او پاکستان چې کوم دی نو د غټو غټو ملکونو مطلب جواب کولی شي. पाकिस्तान का 1 इंच कोई भी कब्जा नहीं कर सकता. हमारे फौज बहादुर फौज को मैं सलाम पेश करता हूँ, मगर जो ड्रोन हमले वो करते हैं इसके जवाब में सख्त से सख्त हमारा पाक फौज उनको जवाब दे दे. मगर पाक आर्मी के साथ तमाम सियासी जमातों के नौजवान मौजूद हैं और खासकर चित्राल से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि चित्राल का फर्द पाक आर्मी के साथ खड़ा है. हम एक है अपनी अफवाज पाकिस्तान को ये पैगाम दे रहे हैं इस हालात के अंदर अब हम अपने फौज के साथ पूरी तरह खड़े हैं. पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है, यकजा है. इंशाल्लाह हर किस्म की कुर्बानी के लिए पाकिस्तानी फौज के साथ आवाम जो है ना खड़ी है. दहशतगर्दी के जो जवाब पाक फौज ने दिया है, हम पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं. हैसियत कौम मैं भी उनके लिए, मैं भी अपनी फौज के साथ मैं ये कहूँगा कि मैं उनके साथ सफ़ अव्वल पे जाके लड़ने के लिए तैयार हूँ. मैं कहता हूँ कि हमारी बच्चे भी, हमारे खवातीन भी उनके साथ इस तरह शाना बशाना खड़े होंगे.